अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इशा की नमाज़ जब हम लोग पढ़ते हैं तो वित्र पढ़ते हैं। तो वित्र में तीसरी रकात में हम लोग जो दुआए कुनूत पढ़ते हैं उसी से मुताल्लिक़ एक सवाल पूछा गया कि दुआए कुनूत कौन सी पढ़ना चाहिए, ये वाली या ये वाली। हमारी एक स्टूडेंट है, उन्होंने आज सवाल पूछा कि इन दोनों दुआए कुनूत में से कौन सी हमें पढ़ना चाहिए, और इसके अलावा जो और भी दुआएं हैं जैसे रब्बना आतिना, या कुछ किसी में अल्फाज कम हैं किसी में ज़्यादा हैं, तो कौन सी दुआएं कुनूत हो जो हमें पढ़ना चाहिए। तो इस सिलसिले में मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों को वीडियो रिकॉर्ड करके इस सवाल का जवाब दिया जाए। देखिए, हम जब दुआए कुनूत पढ़ेंगे, और दुआए कुनूत कब पढ़ी जाती है, जब हम लोग वित्र पढ़ते हैं, तो तीसरी रकात में जब हम सूरह फातिहा के बाद कोई सूरत मिला देते हैं, फिर उसके बाद हाथ उठाकर अल्लाह अकबर कहकर हाथ बांधते हैं, और फिर हमें दुआए कुनूत पढ़नी होती है। तो बेहतर और अफजल राजे ये है कि हम लोग ये वाली दुआए कुनूत पढ़ें। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका व नस्तगफिरुका व नुमिनु बिका व नतवक्कलु अलैका व नुस्नी अलैकल खैर व नशकुरुका व ला नकफुरुका व नखलउ व नतरुकु मन यफजुरुक। अल्लाहुम्मा इय्याका नअबुदु व लका नुसल्ली व नस्जुदु व इलैका नसआ व नहफिदु व नरजू रहमतका व नख्शा अज़ाबका इन्ना अज़ाबका बिलकुफ़्फ़ारि मुल्हिक़। ये वाली दुआए कुनूत पढ़ना अफजल है अहनाफ के नज़दीक, ये राजे है, ठीक है। और अगर आप इसके अलावा ये वाली दुआए कुनूत पढ़ लेते हैं वित्र की तीसरी रकात में, तो ये भी दुरुस्त है, नो प्रॉब्लम। अल्लाहुम्मा हदिना अल्लाहुम्मा हदिना। अब किसी में अल्लाहुम्मा हदिना होगा और किसी में अल्लाहुम्मा हदिनी होगा, तो नो प्रॉब्लम। अल्लाहुम्मा हदिनी फ़ी मन हदैत व आफ़िनी फ़ी मन आफ़ैत व तवल्लनी फ़ी मन तवल्लैत व बारिक ली फ़ी मा अअतैत व क़िनी शर्र मा क़ज़ैत फ़इन्नका तक़ज़ी व ला युक़ज़ा अलैक इन्नहु ला यज़िल्लु मन वालैत व ला यअज़्ज़ु मन आदैत तबारकत रब्बना व तआलैत। ठीक है ना। इसके अलावा किसी में, जैसे आप ये वाली दुआ कुनूत पढ़ रहे होंगे, तो किसी में कोई लाइन ज़्यादा होगी, किसी में कोई लाइन कम हो सकती है। आप जब गूगल करेंगे या किताबों में देखेंगे तो कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। इसी तरह से कोई और अगर आपको हदीस से साबित जो दुआएं हैं उनमें दुआ मिल जाए, जो दुआ कुनूत की जगह पढ़ने के लिए कोई कहे, तो वो भी पढ़ी जा सकती है। शर्त यह है कि वो हदीस से साबित हो। जैसे रब्बना आतिना, जिन लोगों को दुआएं कुनूत याद ना हो तो वो रब्बना आतिना भी पढ़ सकते हैं। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार। ठीक है। इसके अलावा आप अल्लाहुम्मा इन्नी ज़लमतु नफ़्सी ज़ुल्मन कसीरा व ला यग़फ़िरुज़्ज़ुनूबा इल्ला अंता फ़ग़फ़िरली मग़फ़िरतम मिन इंदिका वरहमनी इन्नका अंतल गफ़ूरुर रहीम, वो भी पढ़ सकते हैं। ठीक है। तो ये एक बड़ा अहम मसला है जो मुझे आप लोगों को बताना था। लोग ये समझते हैं कि यही दुआए कुनूत याद होना ज़रूरी है, ये याद हो तो बहुत अच्छी बात है, वरना आप इसको भी पढ़ सकते हैं। तर्जुमा: ए अल्लाह, हम तुझसे मदद चाहते हैं और तुझसे बख्शिश मांगते हैं और तुझ पर ईमान लाते हैं और तुझ पर भरोसा रखते हैं और तेरी बहुत अच्छी तारीफ़ करते हैं और तेरा शुक्र करते हैं और तेरी नाशुक्री नहीं करते, और अलग करते हैं और छोड़ते हैं उस शख्स को जो तेरी नाफरमानी करे। ए अल्लाह, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तेरे लिए ही नमाज़ पढ़ते हैं और सजदा करते हैं, तेरी ही तरफ दौड़ते हैं और ख़िदमत के लिए हाजिर होते हैं और तेरी रहमत के उम्मीदवार हैं और तेरे अज़ाब से डरते हैं। बेशक तेरा अज़ाब काफिरों को मिलने वाला है। और ये वाली जो दुआए कुनूत है, ए अल्लाह, तू हिदायत दे मुझे उनमें दाखिल करके जिनको तूने हिदायत दी, और आफ़ियत दे मुझे उनमें शामिल करके जिनको तूने आफ़ियत दी, और मेरी सरपरस्ती फरमा उन लोगों में जिनकी तूने सरपरस्ती फरमाई, और बरकत अता कर मेरे लिए उन चीज़ों में जो तूने मुझे अता की, और बचा मुझे उन फ़ैसलों के शर से जो तूने किए हैं, इसलिए कि तू ही फ़ैसला करता है और तेरे फ़ैसले के ख़िलाफ़ कोई फ़ैसला नहीं हो सकता। हकीकत यह है कि वो ज़लील नहीं हो सकता जिसका तू दोस्त बन जाए, और नहीं मुअज़्ज़ज़ हो सकता वो जिससे तू दुश्मनी करे। तू बहुत बाबरकत है ए रब हमारे, और निहायत बुलंद परवरदिगार। तो ये है जनाब अली दुआए कुनूत का मसला। ठीक है। लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, मैंने सोचा क्यों ना वीडियो बनाकर आप लोगों को ये डाउट क्लियर किया जाए। इस क्लिप को शेयर कीजिए, दूसरों तक पहुंचाइए। अच्छा, किसी को दुआए कुनूत रब्बना आतिना कुछ नहीं याद है तो फिर वो क्या करे?
تو پھر وہ 3 مرتبہ کہہ لے اللہم اغفر لی، اللہم اغفر لی، اللہم اغفر لی، ٹھیک ہے؟ اور دعائے قنوت چاہے یہ والی یا کوئی اور سی دعائے قنوت یاد کرنے کی کوشش کریں۔ اس کلپ کو شیئر کیجئے، دوسروں تک پہنچائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مجھے سوشل میڈیا پر کام کرتے ہوئے 5 سال سے زیادہ ہو چکے ہیں، لیکن ابھی تک آپ نے نہیں دیکھا ہوگا کہ میں کسی چیز کو، کوئی پروڈکٹ کی اسپانسرشپ لے کے آپ کو بول رہا ہوں کہ یہ چیز خریدو، اس کے بہت فائدے ہیں، کیونکہ مجھے اس کے بارے میں پتہ ہی نہیں ہوتا ہے۔ ہر مہینے میرا نقصان ہوتا ہے کیونکہ میں اسپانسرشپ نہیں لیتا ہوں، کسی بھی پروڈکٹ کا ایڈ نہیں کرتا ہوں کیونکہ مجھے اس کے بارے میں نہیں پتا۔ تلبینہ جو اس وقت آپ میرے ہاتھ میں دیکھ رہے ہیں، اس کا میں آپ کو ایڈ اس لیے کر رہا ہوں آپ کے سامنے، اور اس کو ریکمینڈ آپ کو اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ یہ جو تلبینہ ہے، تلبینہ میں نے بھی بہت کھایا ہے اور آپ نے بھی تلبینہ استعمال کیا ہوگا، لیکن ایک بڑی پرابلم تلبینے میں مجھے دیکھنے کو یہ ملی، مارکیٹ میں جتنے بھی تلبینے ہیں اس میں وہ مزہ ہی نہیں آتا، کوالٹی کی بہت کمی پائی جاتی ہے۔ یہ جو تلبینہ ہے آپ دیکھیں گے مائی ہدایہ کا تلبینہ، یہ ایسا تلبینہ ہے جو پرسنلی مجھے بہت پسند ہے، اور یہ انشاءاللہ آپ کو ایک بار اگر آپ اس کو ٹیسٹ کر لو گے تو آپ کو اس کے علاوہ کوئی اور تلبینہ بھائے گا ہی نہیں۔ اس تلبینے کے ساتھ کوالٹی میں کوئی کمپرومائز نہیں کیا گیا ہے، بھر بھر کے کوالٹی اس کے اندر رکھی گئی ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے اندر بارلے فلور ہے، کیشو ہے، ریزنس ہیں، ڈیٹس، پستہ، آلمنڈ اور بہت ساری طاقت کی چیزیں اس میں ملائی گئی ہیں۔ اور تلبینے کے فائدے کیا ہیں آپ لوگ گوگل کر سکتے ہیں، بے شمار فائدے تلبینے کے ہیں۔ ہم لوگ جو ہے نا جم کرنے والے بندے خاص طور پر کیا کرتے ہیں نا، وہ طاقت کے لیے پروٹین کے ڈبے پی رہے ہیں اور وہ پاؤڈر کے ڈبے کھا رہے ہیں، وہ ڈولے بنانے کے لیے جو ہے نا پاؤڈر پی رہے ہیں جو نقصان پہنچاتے ہیں باڈی کو۔ طاقت کے لیے آپ تلبینہ کھا سکتے ہیں، جسم میں کمزوری ہے آپ اس تلبینے کو یوز کر سکتے ہیں۔ اٹھتے بیٹھتے آنکھوں میں اندھیرا آ جاتا ہے، دل کی بیماریوں کو دور کرنے کے لیے اور وزن کو کم کرنے کے لیے، جسم کو صحت مند رکھنے کے لیے، کمزوری کو دور کرنے کے لیے بے شمار فائدوں میں تلبینہ فائدہ پہنچاتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تلبینے کو بہت پسند بھی کیا جاتا تھا، اسی لیے آپ ایک بار اس تلبینے کو ضرور ٹرائی کیجئے گا، میں آپ کو گارنٹی دے رہا ہوں کہ یہ تلبینہ آپ کو بہت پسند آنے والا ہے۔ آرڈر کرنے کے لیے آپ اس نمبر پر بھی جا سکتے ہیں اور ویب سائٹ myhadaya.in اس ویب سائٹ پر بھی آپ وزٹ کر سکتے ہیں۔ میں آپ کو پھر بول رہا ہوں کہ اس تلبینے کو یوز کرنے کے بعد، کیونکہ میں اس کو پرسنلی یوز کر رہا ہوں، اس تلبینے کو یوز کرنے کے بعد آپ کو کوئی اور تلبینہ پسند نہیں آئے گا، اتنا اس کے اندر آپ کو کوالٹی وائز آئٹم دیکھنے کو ملنے والا ہے۔ تو آرڈر کیجئے، ابھی دعاؤں کی گزارش ہے، اور اس کو ریکمینڈ بھی کیجئے، اور جو لوکل چیزیں ہیں ادھر ادھر کی جو پاؤڈر وغیرہ سے بنتی ہیں، یہ دیسی آئٹم ہے، اس کو استعمال کیجئے تاکہ جینوئن فائدہ، جو ریئل فائدہ ہے وہ آپ کی باڈی کو مل سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔